अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। पहले हम देखते हैं आज जो वीडियोस इकरार उल हसन साहब के जानिब से और खतीब साहब की जानिब से सोशल मीडिया पे शेयर किए गए वो वीडियोस देखते हैं और उसके बाद फिर इस पे मामले पे बात करेंगे। आइए वीडियो देखते हैं। बात तो सुने लेकिन ये नहीं होता कि आप मुझे यहाँ लेके फिरते रहेंगे इससे बात आप खतीब साहब होंगे, हम ये फैसला हम लोगों में छोड़ेंगे जी। जो मरीज वजह बने इस बात की गुफ्तगू किस वजह से मतलब इन्होंने कहा जी सोचा मैं इंतजार कर रहा था। मेरी गुफ्तगू आप खतीब साहब से होगी, आपकी होगी, आपकी आप खतीब साहब की, आप दोनों की बात होगी, लेकिन जिन जो लोग वजह बने इस बात की जिनको आपने कहा कि ये हम गलत उस है। पर भी बात करेंगे। मैंने असल सवाल बात तो किया वो- खतीब साहब से, देखिए मेरी बात सुनिए, उनसे मैं सवाल करूंगा जी फ्री वो ले आए मरीज को, इससे वो करवा भी ले और गुफ्तगू भी कर लेते हैं। ऐसे ही- बस ये कि कोई बात की बहुत लोग पढ़ेंगे नहीं गुफ्तगू नहीं के अंदर, वो बहुत उससे पढ़ने की नतीजा जरूरत ही नहीं निकलेगा। है। मैं इकरार भाई आपसे ये कह रहा हूँ, जिन आपको मरीजों की तो शक्लें याद है ना, जी जी जो वीडियो है वीडियो चार मौजूद दफा है, चलाई। वो मरीज सामने आएंगे। मैं आपसे ये कहना चाहता हूँ अच्छा, अगर जहाँ पे एक मरीजा के मुंह से चेनें कीलें बरामद हुई हो हाँ। और उसी मरीजा के मुंह से मैंने कल चेन बरामद की हो और कील बरामद की हो, फिर किसके उसको ले आए सामने। मैं ले आऊंगा, मैं वीडियो भी दिखा दूंगा, उसको लेके आऊंगा। लेकर आ जाओ। बस ठीक है, ये पहले के खतीब साहब। एक मिनट, दूसरी बात यह कि आप और डॉक्टर से उसका मुंह चेक करवाएं, खाने को आए खाना आपने चेक कर क्या करनी है कि इस मरीज के मुंह में कुछ है या नहीं, हजरत ये तसल्ली आपकी होगी, पीर हर खतीब साहब उनके सामने होगी। आंख से चेन की लेकिन मैं जितने भी मेरे भाई है बारी तजामी, उनसे ये गुजारिश करूंगा कि देखें तसल्ली हर मरीज की मेरे इकरार भाई करेंगे, नो तसल्ली हमारा इसमें कोई एक और बदल गुजारिश है, मरीज हम भी ले आए और भी बुला लेते हैं, उनको भी फिर इसी तरह से छुपाया, आपके मरीज ना हो। अच्छा, एक और तय कर लेते हैं अभी से। बड़ी जमा मर्दी का मुजाहरा किया, भरपूर तशद्दुद हुआ, मारा पीटा गया, खींचातानी की गई, लेकिन हमने हक खतीब साहब को अल्हम्दुलिल्लाह बेनकाब कर दिया। जो मकसद था बताना कि ये साहब खत्म नबूवत के मकसद के पीछे छुपते हैं। आपने आज देखा कि उन्होंने वहां नारे लगवाए, इश्तियाल दिलाया लोगों को कि वो हमारी जान के दरपे हो जाएं। आज कॉन्फ्रेंस को रखने का मकसद ही ये था कि वो अपनी ताकत का मुजाहरा करें। एक आयत नहीं सुना सके मौसूफ, 3 घंटे तक टीम सरेआम को और हमें यरगमाल बनाकर रखा। पुलिस वहां से कहती थी कि जी चलते हैं कि हम जाने नहीं देंगे इनको। वही ड्रामे बार बार दोहराए कि जिन खवातीन की आंख से बच्ची, यानी वही बच्ची जिसकी आंख से 4 बार चेन निकाल चुके, आज 5वीं बार भी उसकी आंख से चेन निकाली, तो फिर काहे की हामिल है कि आप उसको 4 बार में ठीक नहीं कर सके और आज भी उसकी आंख से चेन बरामद हो रही है। जब हमने कहा जी एक बार और निकाल के दिखा दें, तो फिर उसका कोई जवाब नहीं था। वो बच्ची बेचारी 10-15 मिनट तक तकलीफ की हालत में रही और मुझे उम्मीद है कि उनके अपने सोशल मीडिया ने उनका ये ढोंग, उनकी ये नौटंकी बेनकाब की होगी। हमारे कैमरे छीन लिए गए, हमारे मोबाइल फोन छीन लिए गए, हमारी रिकॉर्डिंग्स को बंद करवा दिया गया, वहां जानबूझकर इंटरनेट के सिग्नल्स को डाउन। व्यूअर्स, आज मैं जिस मौजू पर बात करना चाहता हूँ वो है जो आज का सोशल मीडिया में बहुत मामला फैला हुआ है, इकरार उल हसन और हक खतीब के दरमियान जो मामला चल रहे हैं। तो सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं कि अल्लाह की वली होता क्या है। अल्लाह का वली वही होता है जो शरीयत पर मुकम्मल तौर पर पाबंद हो। तो ऐसा बंदा जो शरीयत पर मुकम्मल तौर पर पाबंद हो उसे अल्लाह का वली कहते हैं। अल्लाह का वली ऐसा बंदा हो ही नहीं हो सकता जिसमें कोई भी किसी भी शरीयत के मामले में उसमें कमज़ोरी हो या कोई ऐसा मामला हो। तो इस्लाम की जो हमारे माशरे में जो ख़ासकर
برصغیر میں جو ان کی خدمات ہیں وہ کسی سے چھپی ڈھکی نہیں ہیں، ان کا ایک بہت بڑا حصہ ہے برصغیر میں اسلام کے پھیلانے میں۔ تو یہ ان کی بہت بڑی کرامت ہے، اس سے بڑی کیا کرامت ہوگی کہ انہوں نے برصغیر میں اتنے بڑے پیمانے پر اسلام کو پھیلایا۔ اب باقی بات کر لیں کرامات کی، تو اگر ہم ویسے بھی کسی بھی ولی کی کوئی کرامات انہوں نے اپنے طور پہ کوئی نہیں بتایا، جتنی بھی آپ دیکھ لیں کتابیں انہوں نے لکھی ہیں، یہ ان کے متعلق جو کرامات کے واقعات ہیں یہ سارے لوگوں کے پھیلائے ہوئے ہیں، ان کے اس سلسلے میں ان کا اپنا کوئی ایسا بیان نہیں ہے کہ انہوں نے کہا ہو کہ مجھ میں یہ کرامات ہیں۔ اور ویسے بھی اگر دیکھا جائے تو صحابہ کرام کے دور میں اگر آپ جائیں تو ان سے بڑا ولی تو اللہ کا کوئی بھی نہیں ہے، سب سے بڑے وہی اللہ کے ولی ہیں۔ اگر خاص کر بات کی جائے حضرت ابوبکر صدیق کی، حضرت عمر فاروق، حضرت عثمان غنی اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی، جو کہ خلفائے راشدین ہیں، ان کی آپ مجھے بتا دیں، آپ جتنی دیکھ لیں ان کی زندگی کوئی کرامت بتا دیں آپ۔ ان کی اگر کرامات کا معاملہ ہوتا تو ان سے زیادہ کرامات تو کسی کی نہیں ہوتی تاریخ میں۔ تو ایکچولی ہم لوگوں کو، مسلمانوں کو اس کرامات کے نام پہ اور اسلام کے نام پہ بہت زیادہ بلیک میل کیا جاتا ہے، اور اس کا مقصد صرف اور صرف یہ ہوتا ہے کہ مالی فائدہ حاصل کیا جائے۔ جتنے بھی آپ دیکھ لیں جو آستانے ہیں جو پاکستان میں، انڈیا میں زیادہ انہی علاقوں میں پائے جائیں گے، انڈیا، پاکستان، بنگلہ دیش وغیرہ، تو وہ زیادہ تر ان کا جو مقصد ہے لوگوں کو اسلامی طور پر ابھار کے جو معاشی مفاد حاصل کرنا ہے، اس کے علاوہ اور کچھ نہیں ہے۔ تو باقی معاملہ رہا حق خطیب اور اقرار الحسن صاحب کا، تو اقرار الحسن صاحب جب ان کے ٹھکانے پہ آج گئے تو انہیں بڑی خوش دلی سے حق خطیب صاحب کو خطاب کرنا چاہیے تھا۔ اگر اللہ کے وہ سچے ولی ہیں اور یہ کرامات اگر ان کے پاس ہیں تو ان کو کھلے دل سے ان کو کہنا تھا میرے ساتھ بیٹھیں، ان کے سامنے یہ کرامات ظاہر کرتے، ان کو کہتے اگر آپ کو کوئی اعتراضات ہیں تو آپ اپنے اعتراضات پیش کریں۔ لیکن وہاں پہ جس طرح کا ہنگامہ کیا گیا، اور اگر ختم نبوت کانفرنس اگر ہر سال 14 فروری کو وہاں ہوتی ہے تو پھر تو ٹھیک تھا، اگر اس سال خاص طور پر اس تاریخ پہ رکھی گئی جب انہیں پتہ تھا کہ اقرار الحسن صاحب اس تاریخ کو وہاں ان سے ملاقات کرنے کے لیے آ سکتے ہیں، تو یہ پھر ایک ایسا سچویشن کریٹ کی گئی کہ اس معاملے کو یعنی کہ اس گہما گہمی کی نظر کر دیا جائے۔ اور ہوا بھی یہی، جب اقرار الحسن صاحب وہاں گئے تو آپ سب نے دیکھا وہاں جو کچھ ہوا، نعرہ بازی اور ہنگامہ آرائی، اور جتنی بھی وہاں اس ویڈیوز آئی ہیں وہ ابھی آپ سے شیئر بھی میں کروں گا، اس میں آپ دیکھیں شور ہے کوئی آواز سنائی نہیں دے رہی کہ کیا بات ہو رہی ہے کیا نہیں ہو رہی۔ اب اس کے بارے میں اور ویڈیوز آئیں گے تو معاملہ کلیئر ہوگا۔ کردار جو اس معاملے میں بری طرح ایکسپوز ہوا وہ ہے اویس ربانی صاحب، جو کہہ رہے تھے کہ 14 فروری کو میں خود جاؤں گا اقرار الحسن کے ساتھ۔ آپ نے دیکھا وہ ہمیں تو کہیں بھی نظر نہیں آیا اقرار الحسن کے ساتھ۔ جب وہ انجینئر محمد علی مرزا صاحب کے پاس گئے تھے مفتی حنیف قریشی صاحب کو لے کر، تو سب سے وہ بڑے آگے تھے، لیکن اس معاملے میں وہ ہمیں کہیں نہیں نظر آئے، کیونکہ انہیں پتہ تھا اس معاملے میں انہیں کوئی نقصان ہو سکتا ہے، اس لیے وہ سامنے کہیں نظر نہیں آئے۔ تو یہ وہی شخص ہیں جو بری طرح ایکسپوز ہوئے اس سارے معاملے میں۔ امید کرتا ہوں کہ آپ کو میرا یہ ولاگ پسند آیا ہوگا۔ اگر آپ کو میرا یہ ولاگ پسند آیا ہے اس کو لائک کریں،